الإله شارع الأحكام مع حمده أبدأ في نظامي ثم الصلاة والسلام سرمدا على نبي قد أتانا بالهدى وآله وصحبه الكرام على ممر الدهر والأعوام أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك قال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر او كما قال عليه الصلاة والسلام۔ تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ اللہ رب العزت کا بڑا فضل اور اس کا احسان ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے دین کی نسبت پر ہم سب کو جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ چند مفید باتیں احتر کی زبان سے کہلوا دے اور سب سے پہلے مجھ کو، اس کے بعد آپ حضرات کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ بھائی آپ لوگ ابھی افسر صاحب نے بتایا تھا سنجیدگی کے ساتھ آپ کو سنیں، چائے آپ تک آ جائے گی، اس لیے چائے والے بھی اس بات کا دھیان دیں بھائی جھوٹ نہ لگائیں، بات ہو رہی ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان تجھے تیرے کریم رب کے بارے میں کس چیز نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے؟ یعنی جس مالک نے تمہیں پیدا کیا، جس مالک نے زندگی دی، جس مالک نے رزق عطا کیا، ہم اس مالک سے بغاوت کر رہے ہیں، ہم اس رب کریم سے دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، ہم اپنے اللہ سے غافل ہیں جس اللہ نے ہمیں تمام تر سہولتیں عطا فرمائی، ہم کو زندگی دی۔ اپنی تخلیق میں ہم غور کریں تو ہمیں اللہ رب العزت کی قدرت کا اندازہ ہو۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا افرأیتم ما تمنون، کیا تم نے خیال کیا، کبھی غور کیا، جو منی کا قطرہ تم ٹپکاتے ہو، اَأَنْتُمْ تَخْلُقُونَهُ أَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ، کیا پیدا کرنے والے تم ہو یا ہم ہیں؟ ایک منی کا ناپاک قطرہ، اس سے ایک خوبصورت انسان بنا کر کے اللہ نے پیدا کیا۔ آپ تھوڑا سا اگر غور کریں تو آپ کو بات سمجھ میں آئے گی۔ اس ماں کے کارخانے میں ایک عورت کے پیٹ میں
कौन सा कारखाना लगा हुआ है, कहाँ से चीजें पहुंच रही हैं, कैसे हाथ बन रहे हैं, कैसे पैर बन रहे हैं, कैसे आज़ा व जवारे बन रहे हैं, कैसे आंखें बन रही हैं, कैसे दिल दिमाग बन रहा है। जिस फैक्ट्री में ये सारा काम हो रहा है उसको खुद नहीं मालूम कि हमारी फैक्ट्री में क्या काम हो रहा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत अगर देखना चाहो तो सबब का पर्दा हटाओ और डायरेक्ट अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत का मुशाहदा करिए। दुनिया दारुल असबाब, दुनिया सबब का घर है। हम यहाँ सबब अपनाएंगे तब हमें मुसब्बब नसीब होगा। खेती करेंगे तो हमें कुछ न कुछ गल्ला मिलेगा, मेहनत करेंगे, मुजाहदा करेंगे। लेकिन अगर आप गौर करें तो आपको बखूबी इस बात का अंदाजा होगा कि हम जमीन में जो गल्ला डाल के चले आते हैं उसकी हिफाजत करने वाला कौन है? जमीन में उसकी हिफाजत किसने की? इंसान की बॉडी जमीन में दफन कर दी जाती है, 3 दिन के बाद उसकी हालत बिगड़नी शुरू हो जाती है। और हम एक बीज जो जमीन में दबा के आते हैं, उस जमीन के अंदर उस बीज की हिफाजत करने वाली जात किसकी है? वो जाया क्यों नहीं हुआ? उसको जाया होने से बचाने वाली कौन सी जात है? यकीनन वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है। अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया, ऐ इंसानों, तुम समझते हो खेती तुम करते हो? नहीं, खेती तो दर हकीकत हम करने वाले हैं। इसलिए कि जमीन का पर्दा उठाओ, तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। जमीन खोद के देखो, कोई गल्ला नहीं मिलेगा। जमीन खोद के देखो, कोई मिठास नहीं मिलेगी। जमीन खोद के देखो, कोई खजाना, कोई जो है सब्जी, कोई फल, कोई फ्रूट नहीं मिलेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक सबब का पर्दा डाल दिया है। अगर हमारे सामने यूं ही अभी स्टेज पर अभी कोई चीज हाजिर कर दी जाए, आसमान से कोई खाना उतार दिया जाए, आसमान से कोई फल उतार दिए जाए, आसमान से खाने पीने की चीजें, बरतने की चीजें अगर हमें अता कर दी जाए तो हमें बड़ा ताज्जुब होगा कि अरे ये कैसे आ गया, बगैर किसी सबब के ये लाने वाला कौन है, बगैर कैसे सबब के कैसे आ गया ये। मेरे अजीजों, जिस तरह ये ताज्जुब की बात है कि अभी स्टेज पे बैठे बैठे यहाँ खाना आ जाए, बगैर किसी के लाए हुए अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से यहाँ आ जाए, बस यही मामला है। जमीन का भी सिर्फ सबब का पर्दा पड़ा हुआ है, बाकी कुछ नहीं है। तफक्करू फी खल्क़िल्लाह, अल्लाह ने फरमाया कि हमने जो चीजें पैदा की हैं उन चीजों में गौर करो। अगर गौर करोगे तो हम तक पहुंच जाओगे, अगर गौर नहीं करोगे तो हम तक नहीं पहुंच सकते। गौर करो, अल्लाह की पैदा की हुई चीजों में गौर करो, जानवरों में गौर करो, और जानवरों से निकलने वाले दूध में गौर करो। धनों में दूध कहाँ से आता है? उस दूध में सफाई, उस दूध की सफेदी ये कहाँ से पैदा होती है? आप अंदाजा लगाइए, कभी काट के जो है देखिए, खून के अलावा और कुछ मिलेगा आपको? नहीं मिलेगा। आप खाना खाते हो, फुजलात बाहर हो जाते हैं। जानवर खाना खाता है, फुजलात बाहर हो जाते हैं। आखिर ये साफ और शफाफ दूध घरों में उतारने वाला कौन है? अल्लाह है। हमें गौर करने का मौका नहीं है, हमें समझने का मौका नहीं है। अल्लाह ने फरमाया, है मेरे बंदो, तफक्करू फी खल्क़िल्लाह, अल्लाह की पैदा की हुई चीजों में गौर करो। अगर गौर करोगे तो एक न एक दिन अल्लाह तक पहुंच ही जाओगे। ये सिर्फ धनों का वास्ता है, ये सिर्फ जानवरों का वास्ता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत दूध तो हमें डायरेक्ट दे रहा है। ये ऐसा ही है जैसा कि हमारे अभी स्टेज पे दूध आसमान से हाजिर हो जाए, तो ऐसा ही अल्लाह ने बस सबब का पर्दा लगा दिया ताकि जो गौर करे उसी को समझ में आए, और जो गौर न करना चाहे उसे समझ में ना आए। इसलिए कि ये दुनिया है, और दुनिया दारुल असबाब, दुनिया सबब का घर है। सबब जब हम अपनाएंगे तभी हमें चीज मिलेगी। सबब का पर्दा हटा के देखिए,
सारा का सारा अल्लाह रब्बुल इज्जत का सब डायरेक्टर मिल रहा है। या अय्युहल इंसानु मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, इंसान तुझे तेरे करीम रब के बारे में किस चीज ने धोखे में डाल रखा है। आज हमको माल कमाने की धुन लगी हुई है, पैसा कमाने की धुन लगी हुई है, और जो ज्यादा कमा लेता है वो गिन गिन के जमा कर लेता है। वो अपने आप को समझता है कि हम बड़ा काम कर रहे हैं, हम बड़े आदमी हो गए, और सबसे बड़ा कमाल यही है कि पैसा जमा कर लिया जाए। ये दुनिया, ये चमकते दमकते जो दुनिया के नज़ारे हैं, इनकी हकीकत पे गौर करिए, इनकी बनावट पे मत जाइए, इनकी सूरत पे मत जाइए, इसकी हकीकत पे गौर करिए। जब आप गौर करेंगे तब आपको इसकी हकीकत मालूम हो। इस दुनिया की कदर और कीमत अल्लाह के यहाँ एक मच्छर के बराबर नहीं है। एक मच्छर के बराबर अगर इस दुनिया की कीमत अल्लाह के यहाँ होती तो अल्लाह अपने नाफरमान को कभी रोजी ना देता, अपने नाफरमानी करने वाले को कभी रिज़्क ना देता, अपने नाफरमानी करने वाले को कभी सांस लेने के लिए हवा फराहम ना करता, अपनी नाफरमानी करने वाले को कभी हाथों में और पैरों में ताकत ही ना देता, अपने नाफरमानी करने वाले की अकल को सल्ब कर लेता, अपने नाफरमानी करने वाले की कुव्वते समाअत को सल्ब कर लेता, कुव्वते बसारत को सल्ब कर लेता, सारी कुव्वतें छीन लेता। लेकिन नहीं, दुनिया की हकीकत अल्लाह की निगाह में, अल्लाह की नजर में मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, दुनिया न बसा दिल में कि दुनिया की हकीकत, दुनिया न बसा दिल में कि दुनिया की हकीकत मच्छर के किसी पर के बराबर भी नहीं है, मच्छर के किसी पर के बराबर भी नहीं है। आज हमने अपनी सारी सलाहियतें, सारी अल्लाह की दी हुई सलाहियतें हमने माल हासिल करने में ज़ाया कर दी। उसी सलाहियत का अगर हम इस्तेमाल करते तो अल्लाह को पा लेते, उसी सलाहियत का अगर हम इस्तेमाल करते तो अल्लाह की पैदा की हुई चीज़ों में गौर करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशनुदी हासिल कर लेते। लेकिन सारी सलाहियतें हमने माल हासिल करने में ज़ाया कर दी। अल्लाह ने जो हमें ये जिस्म दिया था, ये नेकी छापने की जो मशीन दी थी, अल्लाह ने जो ये जिस्म हमें दिया है, ये बतौर अमानत के दिया है। ये नेकी छापने की मशीन अल्लाह ने दी है कि जब तक की जिंदगी मिली हुई है, नेकियां छाप लो, अमाल कर लो। ये अमानत एक दिन हम तुमसे वापस ले लें। यही वजह है कि खुदकुशी करना हराम है। ये हाथ तुम्हारा है, ये उंगली तुम्हारी है, ये गर्दन तुम्हारी है, ये जिस्म तुम्हारा है, लेकिन तुम इसे काट नहीं सकते। चाह करके अपनी तरफ से, अपनी मर्जी से इस जान को हलाक नहीं कर सकते, अपने आप को फांसी नहीं लगा सकते, खुदकुशी नहीं कर सकते। क्यों? ये जिस्म दर हकीकत तुम्हारा नहीं है, ये तुम्हारे पास अमानत है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हें नेकी कमाने के लिए दिया हुआ है। और हम दुनिया की रंग रलियों में लगे हुए हैं। न जा ज़ाहिर परस्ती पर अगर कुछ अक्ल व दानिश है, न जा ज़ाहिर परस्ती पर अगर कुछ अक्ल व दानिश है, चमकता जो नजर आता है सब सोना नहीं होता, चमकता जो नजर आता है सब सोना नहीं होता। ये सब चमकने दमकने वाली चीजें सोना नहीं होती। अभी गोबर के ऊपर जो है सोने की झिल्ली चढ़ा दीजिए, सोना हो जाएगा। सांप जो है, जहरीला सांप कितना चमकता है, कितना खूबसूरत होता है। आप उसे प्यार करते हो, पकड़ के हाथ में लेते हो? नहीं, उसके अंदर छिपे हुए जहर का आपको इल्म है, इस वजह से आप उसको छूते नहीं, आप उसके करीब नहीं भटकते। जिस दिन इस दुनिया के अंदर छिपे हुए उयूब का और उसकी खुराफात का इल्म हो जाएगा, ये दुनिया दो कौड़ी के बराबर होगी, और सिर्फ जेब में तो होगी, ये दुनिया दिल में नहीं होगी। दिल में नहीं होगी। मेरे अजीजों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें दुनिया में भेजा है ताकि हम कुछ
اعمال کر لیں، اللہ کو راضی کرنے کے کام کر لیں، اس لیے کہ جیسے ہم دنیا میں آئے تھے اور یوں ہی جو ہماری زندگی گزر رہی ہے رفتہ رفتہ چپکے چپکے جو ہماری زندگی گزر رہی ہے برف کی سلی کی طرح کم ہو رہی ہے اور ہمیں خبر بھی نہیں ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، چپکے چپکے رفتہ رفتہ دم بدم، چپکے چپکے رفتہ رفتہ دم بدم، ہمیں احساس نہیں ہے کہ ہماری زندگی کا ایک قیمتی سیکنڈ ضائع ہو گیا، ہمیں احساس نہیں ہے کہ ہماری زندگی کا ایک قیمتی دن ہمارے ہاتھ سے نکل گیا اور ہم نے اللہ کو راضی کرنے والا اس میں کوئی عمل نہیں کیا، اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہم نے اس میں کچھ نہیں کیا، سارا ہم نے دن ضائع کر دیا، سارا مہینہ ضائع کر دیا، پورا سال ضائع کر دیا اور ہم جوانی کی دہلیز پہ آ گئے اور ساری جوانی ضائع کر دی، اس کے بعد بڑھاپا۔ تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، بچپن میں تھے تو ماں باپ نے کھلایا پلایا، اللہ رب العزت نے ماں باپ کے ذمہ کر دیا کہ کھلاؤ پلاؤ ان کو، ان سے کوئی کام نہیں لینا ہے۔ تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، جوانی نے جوان ہو گئے تو مجنوں بنے پھر رہے، غیر کی بیٹی نظر نہیں آئی، اپنی بہن پہ اگر غور کر لیتے تب احساس ہوتا۔ تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا۔ بڑھاپا جب آتا ہے تو آدمی کتنا پریشان ہوتا ہے، کتنی تکلیفیں اٹھاتا ہے، کتنی پریشانیاں جھیلتا ہے، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اور آخر میں موت اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا۔ اجل کے معنی موت آئے گی تو بالکل صفایا کر کے چلی جائے، ختم۔ اب اللہ رب العزت کی ہاں حاضری ہوگی، اور وہاں جب حاضری ہوگی تو ایک نافرمان انسان اللہ رب العزت کے ہاں پہنچ کے شیطان کا دوست دے گا، یہ شیطان نے ہمیں گمراہ کر دیا تھا، بازے ہوں گے جو بہانے کریں گے۔ اللہ رب العزت فرمائے گا لا تعتذروا اليوم، آج کوئی بہانہ چلنے والا نہیں ہے۔ میرے عزیزو، ہمیں اللہ نے یہ جو قیمتی وقت دیا ہے اس کی قدر کر لیں، اس کو ہم اللہ رب العزت کی خوشنودی حاصل کرنے میں لگا لیں، ورنہ ہمارے لیے بہت ہی خسارے ہیں۔ قیامت بھی آنی ہے اور وقت قریب ہے، اقتربت الساعہ وانشق القمر، قیامت آ چکی ہے، سورج جو ہے اس کے دو ٹکڑے ہو چکے ہیں۔ اذا زلزلت الارض زلزالها، یہ زمین جھنجھوڑ دی جائے گی، واخرجت الارض اثقالها، یہ زمین اپنا بوجھ نکال کے باہر کر دے گی، زمین میں جو خزانے دفن ہیں، زمین میں جو مردے دفن ہیں، یہ سب نکال کے باہر کر دے گی۔ یومئذ تحدث اخبارها، یہ اپنی ساری خبریں نشر کر دے گی۔ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها، انسان کہے گا اسے ہو کیا گیا ہے، اس زمین کو کیا ہو گیا ہے، جس پیسے کے لیے، جس سونے کے لیے، جس مال کے لیے ہم دن رات محنتیں کرتے تھے، دن رات جو ہے مصیبتیں اٹھاتے تھے، جس مال کے لیے ہم نے اپنے بھائی کو بھائی نہیں سمجھا، جس مال کے لیے ہم نے اپنی بیوی کو بیوی نہ سمجھا، جس مال کے لیے ہم نے اپنے باپ کو باپ نہ سمجھا، جس مال کی خاطر ہم نے اپنی ماں کے حقوق پامال کر دیے، اپنی ماں کو ماں ہم نے نہیں سمجھا، جس مال کی محبت کی وجہ سے اپنے پڑوسی کو پڑوسی نہ سمجھا، جس مال کی محبت کی وجہ سے اپنے رشتہ داروں کے حقوق ختم کر دیے، اپنے رشتہ داروں کو ناراض کر دیا، اپنے رشتہ داروں سے رشتے توڑ لیے، اس مال کو ہو کیا گیا ہے، وقال الانسان ما لها، اس انسان کو کیا ہو گیا ہے، وہی خزانہ زمین ہم کو باہر پھینک رہی، سارا خزانہ باہر پھینک رہی، انسان جو زمین میں دفن ہے وہ بھی باہر نکال دیے جائے، تو اس دن اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہو۔ نہ جا ظاہر پرستی پر اگر کچھ عقل و دانش ہے، چمکتا جو نظر آتا ہے سب سونا نہیں ہوتا، چمکتا جو نظر آتا ہے سب سونا نہیں ہوتا، اور رنگ رلیوں پہ زمانے کی نہ جانا اے دل،
یہ رنگ رلیاں جو ہیں، رنگ رلیوں پہ زمانے کی نہ جانا اے دل، یہ خزاں ہے جو بانداز بہار آئی ہے، یہ خزاں ہے جو بانداز بہار آئی ہے۔ بہرحال وقت کافی ہو چکا ہے اور علماء کرام ہمارے بڑے حضرت مولانا سمیع الدین صاحب قاسمی دامت برکاتہم العالیہ جو ہمارے ضلع کے سرپرست ہیں، ہمارے ضلع کے ذمہ دار ہیں، ہم سب کے رہنما ہیں، اور وہ ابھی قیمتی باتوں سے ہم سب کو نوازیں گے، اور ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ حضرت والا کا ساتھ دیں، حضرت کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہیں، ان کے دکھ میں ان کے سکھ میں ہمہ وقت کھڑے رہیں۔ یہ ہمارے رہبر ہیں، یہ ہمارے رہنما ہیں، ان کے ساتھ ہمیں کندھے سے کندھا ملا کے چلنا ہے۔ ان کا دامن کو تھامیں گے تو جہاں یہ جائیں گے وہاں ہم پہنچ جائیں گے، جہاں ہم جائیں گے وہاں، جہاں وہ جائیں گے وہیں ہم پہنچ جائیں گے۔ ایک جو ٹرین جا رہی ہے، ڈبے میں بیٹھنے والا، انجن میں بیٹھنے والا یا جو ڈبے کے سہارے لٹک جائے وہ بھی پہنچ جاتا ہے، سیٹ ملے نہ ملے، کسی نہ کسی طریقے سے جس کا بھی تعلق اس ٹرین سے ہو جاتا ہے وہ منزل تک پہنچ ہی جاتا ہے۔ بہرحال اللہ رب العزت حضرت والا کو تمام شرور و فتن سے محفوظ فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔